बैरिस्टर गौर साहब बताएं सर, आज जो एक अहम केस की समाअत थी, क्या अदालत में प्रोसीडिंग हुई? देखो, अदालत में तो प्रोसीडिंग हुई विद रिस्पेक्ट टू कि हम खान साहब को जो एक्सेस है वो उसके बारे में, लेकिन परसों के लिए रखा हुआ। उम्मीद है इंशाल्लाह ताला अच्छी खबर होगी इंशाल्लाह ताला। बैरिस्टर गौर साहब कह रहे हैं उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छी खबर होगी। और आप देख सकते हैं कि यहाँ वकला की आज एक बड़ी तादाद मौजूद है। जी, आज अहम केस की समाअत थी इमरान खान की मुंतकली के हवाले से। तो आप देख सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला बैरिस्टर गौहर, लतीफ़ खोसा और इसके अलावा MNS जो है वो बाहर आ चुके हैं। सो ये सूरत हाल है जी इस टाइम यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर की। चाचू आप पीछे हो जाएं। चाचू क्या कर रहे हैं पीछे? चाचू आप पीछे हो जाएं। आपका काम नहीं है ना, और आगे से नहीं ना काम होता। कोसा साहब बहुत कर रहे हैं। बिस्मिल्लाह। साहब आज बताइएगा क्या पेशरफ्ती है केस के अंदर? आज 2 केसेस कच्चे लगाए गए। यार ये वाले मोबाइल थोड़ा साइड में कर भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मोहतरम इमरान खान साहब के अपील भी और उनकी एक मुतफर्रिक दरख्वास्त भी डिवीजन बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने लगी हुई थी, जिसमें आज हमने उस अपील को भी सैर हासिल तैयारी की हुई थी। और वो मुतफर्रिक दरख्वास्त जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हमें रेफ़र किया था कि वो भी आप अदालत आलिया से रजू करें, वो भी आज लगी हुई थी, जिस पर नोटिस दूसरे फरीक को यानी अटॉर्नी जनरल को और प्रोसिक्यूटर जनरल को दिया गया था पिछली तारीख पर। इसी डिवीजन बेंच ने आज हिदायत हुई कि आप पढ़ के सुनाइएगा। तो मैंने वो तीनों रिपोर्टें जो हैं वो पढ़ के सुनाई। वो उसमें जो है वो एक तो 31 जनवरी का था, जो मोहतरम इमरान खान साहब का इन्होंने अपने तौर पर ही मुआयना करवाया था, जिसमें उनकी जो है दाहिनी आँख की जो बीनाई है वो रेटिना का जो प्रॉब्लम था वो उसके बारे में उन्होंने रिपोर्ट की कि इनका। फिर दूसरी रिपोर्ट जो थी वो और ये चूँकि सुप्रीम कोर्ट के पास जब फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बनाया था तो ये 10 मार्च के हुक्म में ये 12 मार्च को उसने जो है 12 मार्च 2026 को ये रिपोर्ट दाखिल करवाई थी अदालत में। और उस दिन जो है अदालत उज़्मा ने ये फैसला किया था कि आप मामलात को हाई कोर्ट में लेकर जाएं। तो ये 10 मार्च से पहले की जो ये रिपोर्ट थी, जिसके बारे में हमारे तहफ़्फ़ुज़ात ये थे कि ये रात की तारीकी में मोहतरम इमरान खान साहब को ये पिम्स में लेकर गए और 20 मिनट का प्रोसीजर करके उनको वहाँ से फारिग कर दिया गया। और ऐसा इख्फा रखा गया कि किसी को जो है भिनक तक लगने नहीं दी गई है, तावक्ते के आपकी जानिब से एक रिपोर्टिंग हुई कि मोहतरम इमरान खान साहब को पिम्स में ये ले जाया गया है। तो फिर जो है एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने इस बात की तस्दीक की कि हाँ जी उनको जो है ये तकलीफ़ हुई थी और उनके लिए उसको पिम्स में ले जाकर 20 मिनट का प्रोसीजर करके वापस जेल में दाखिल कर दिया गया। तो आपने देखा कि उसके बाद जो है हमारी भी सरासीमगी बढ़ गई और हमने जो है यहाँ धरने भी दिए। मोहतरम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को हमने दरख्वास्तें भी दी कि इन केसेस को लगाया जाए और मोहतरम इमरान खान साहब की जो है कमा को उनका इलाज करवाया जाए, क्योंकि खाकम बदहन खुदा न करे उनकी दाहिनी आँख के ज़ाया होने का जो है बहुत बड़ा एहतमाल और ख़दशा है। और ये ऐसा नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होगा जिसका कोई इजाला जो है दुनिया में नहीं किया जा सकता है। तो उसकी बेसिस पे जब ये मामलात हुए तो आज जज साहबान ने यही बात की कि जी आप बताएं। तो वो एक तकनीकी एतराज़ात करने लगे जो जज साहबान ने खुद ही उनकी तसल्ली करा दी कि भाई 561A में ये जो आप बात कर रहे हैं ये तो हमारे पास मामला ज़ेर तजवीज़ ही नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का रेफर्ड बयान है। मेरा मौक़िफ़ ये था कि जो फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जो एमाइकस क्यूराई की रिपोर्ट और रिकमेंडेशंस जो हैं सफारशात वो 4 इहातों में मुहित है और वो ऐसा ही मुतसव्वर होगा जैसे सुप्रीम कोर्ट का एक फाइंडिंग है, एक
حکم ہے جس کی تکمیل کرنا عدالت عالیہ کا کام ہوتا ہے آرٹیکل 187 میں. ایگزیکیوشنری جو ہے وہ عدالت وہ ہائی کورٹ ہوتا ہے. تو میں نے کہا جی یہ 4 سفارشات جو فرینڈ آف دی کورٹ نے کی ہیں، نمبر 1 کہ ان کا جو ہے کسی ریٹینا اسپیشلسٹ آتھومولوجسٹ سے جو ہے ان کا علاج کروایا جائے اور وہ شفا میں ان کو داخل کیا جائے. یہ ہماری پالیسی تھی شفا انٹرنیشنل میں، کیونکہ وہاں جو ہے امراض چشم کے ماہرین موجود ہیں، جبکہ پیمز میں کوئی جو ہے ریٹینا اسپیشلسٹ نہیں ہے، اور یہ بار بار پیمز میں لے کر جاتے ہیں. تو اسی طرح دوسری بات یہ تھی ہماری کہ ان کے جو ہے کامران فیصل، ڈاکٹر کامران فیصل اور ڈاکٹر عاصم یوسف جو کہ شوکت خانم کے سینئر ترین ڈاکٹر ہیں، جو ان کے ذاتی معالج ہیں عمران خان صاحب کے، جن کے پاس تمام ان کی ہسٹری جو ہے ان کے وہ موجود ہوتی ہے. اس لیے ان کا شراکت اور شمولیت اس میں ضروری اس لیے ہے. جج صاحبان نے پوچھا کہ کیا یہ ریٹینا اسپیشلسٹ ہیں، تو میں نے عرض کیا کہ جناب ریٹینا کی مرض کی تشخیص کے لیے آپ کو یہ جنرل سارا جو ہے یہ معائنہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ کلاٹنگ آف بلڈ، یہ خون کا لوتھڑا، یہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ دل سے آیا ہے، یہ دماغ سے آیا ہے، یہ کہیں وین سے آیا ہے. تو یہ جب تک آپ اس کا جنرل جو ہے یہ وہ انالیسس اس کا معائنہ نہیں کریں گے ہر چیز کا، تب تک اس کی تشخیص نہیں ہو سکتی ہے. اور جنرل چونکہ سارا ان ڈاکٹر کامران فیصل اور ڈاکٹر عاصم یوسف کے پاس سارا جو ہے ان کا وہ موجود ہے ریکارڈ، ان میں سے ان کو شراکت ضروری کی جائے. تو یہی ریکمنڈیشن تھی. سن لیں نا. تیسرا بات یہ ہے کہ فیملی کو کیوں کر جو ہے وہ نظر انداز کیا جاتا ہے، کیونکہ جیل مینول میں بھی، جیل رولز میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ جب بھی اس کے کوئی عارضہ ہوگا ایسا تو فوراً اس کی فیملی کو انٹیمیٹ کیا جائے گا. انٹیمیٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف ان کو بتا دیا جائے گا، اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اگر وہ اپنا علاج کروانا چاہیں اپنے پیاروں کا تو وہ اپنا علاج اپنی تسلی کے مطابق اور ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق کروایا جائے. اور چوتھا ہمارا یہی تھا کہ جناب وکلاء کو اگر آپ ملاقات نہیں کرنے دیتے، انہیں رپورٹیں نہیں دیتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ وکیل تو ان کی کیسے جو ہے ان کے کیس کو جو ہے نمائندگی کر سکتا ہے، اور اس کا طوالت اور تسلسل سے اس کا جو ہے رسائی ہونا ضروری ہو. تو آج انہوں نے ان کو بھی سنا، تو انہوں نے جو ہے ان چیزوں پر پرسوں کے لیے انہیں بھی کہا کہ آپ بھی اس کی تیاری کر لیں. اور ان کے اعتراضات جو تھے سرکار کی جانب سے وہ سمریرلی جج صاحبان نے مسترد کر دیے. جو انہوں نے تکنیکی اعتراضات کیے تھے کہ یہ قابل پذیرائی نہیں ہے یہ درخواست وغیرہ وغیرہ، وہ اس پر تو ہے. تو باقی انہوں نے کہا کہ اس چیز کے لیے پرسوں کے رکھ لیتے ہیں، کیونکہ جج سمرو جسٹس ون آف دی ججز، ایک جج صاحب کی طبیعت ذرا ناساز تھی، اس لیے یہ پرسوں کے لیے رکھا ہے. باقی کی ایک منٹ بات کرنی، صرف 1 سیکنڈ میں بات کر